टंगमर्ग के द्रंग में बडगंज के मकाम पर नाला बहन पर बर्फानी तूफान आया है। बर्फानी तोदे गिरने से द्रंग में पीने का पानी फराहम करने वाली कई अहम स्कीमें मुतासर हुई। द्रंग में मौजूदा बिजली प्लांट भी मुतासर हुआ। बर्फानी तोदे गिरने के फौरन बाद महकमे PHE और फ्लड कंट्रोल का अमला जाए वारदात पर पहुंच गया। यह अमला दिन भर वहां से बर्फानी तोदे को हटाने और पानी की सप्लाई को बहाल करने में मसरूफ रहे। उन्होंने काफी हद तक पानी की फसलाई को बहाल किया। वाज़ेह रहे कि द्रंग में नाला फिरोजपुरा और नाला बहन से ही इलाके की कसीर आबादी को पीने का साफ पानी फराहम किया जा रहा है। उधर पहले ही इंतजामिया ने 9 अजला में बर्फानी तूफान आने की वार्निंग दे दी थी। लोगों को गुलमर्ग, टंगमर्ग और दीगर मकामात के ऊपरी पहाड़ों पर एहतियात बरतने की सलाह दी गई है। नाले के ऊपर एवलांच आया है तो उस जगह का नाम है बडगंज। तो ऊपर से जो एवलांच आया वो नीचे आके फिरोजपुरा नाले में बह गया, तो जिसकी वजह से हमारी वाटर सप्लाई स्कीम्स बहुत सारी मुतासर हुई। तो आज सुबह हमारा अमला, मैं, मेरे जेई साहिबान और बाकी मुलाजमीन हम गए वहाँ नीचे द्रंग एरिया में। हमने अपनी वाटर सप्लाई स्कीम्स रेस्टोर की। 90% हमारी वाटर सप्लाई स्कीम्स रेस्टोर हुई हैं और थोड़ी बहुत जो रह गई तो वो इंशाल्लाह कल सुबह तक सारी रेस्टोर हो जाएंगी। स्कीम्स पे ऐसा नुकसान नहीं हुआ क्योंकि ये बहुत ऊपर आई, अवलांच जो आया था बहुत ऊपर, तो उसका नीचे कोई हमारी। जिला पुंछ में मुगल रोड को छोड़कर दीगर सड़क राब्ते बहाल कर दिए गए हैं। पीर पंचाल इलाके में 2 दिन पहले हुई जोरदार बर्फबारी के बाद जिला इंतजामिया की हिदायत पर PWD मैकेनिकल विंग ने बर्फ में ढकी तमाम सड़कों पर सफाई का काम अंजाम दिया और उन्हें गाड़ियों की आमदरफ्त के काबिल बना दिया गया। ताज़ा बर्फबारी के बाद मंडी और सुरनकोट तहसील के बाला इलाकाजात सुजियान, कोरान, चंदी मरहा जैसे इलाकों में सड़क राब्ते बंद हो गए थे। इसके बाद आम लोगों को मुश्किलात का सामना करना पड़ा। इलाके को कश्मीर से जोड़ने वाली मुगल रोड बर्फबारी की वजह से बंद है। वादी कश्मीर में इस साल सर्दी में बेतहाशा इजाफे और इलेक्ट्रॉनिक आलात से हुई अमवात के बाद अब रिवायती कांगड़ी की मांग मजीद बढ़ गई है। लोग इलेक्ट्रॉनिक्स आलात के बजाय कांगड़ी को ही तरजीह दे रहे हैं। पेश है श्रीनगर से हमारे नुमाइंदे परवेज भट्ट की ये खास रिपोर्ट। वादी कश्मीर में इस साल काफी ठंड देखी जा रही है। कई मरतबा बर्फबारी भी हुई। इस साल ठंड ने कई रिकॉर्ड भी तोड़े और दर्जा हरारत -8 डिग्री सेल्सियस तक पहुंच गया। ऐसे में इन सख्त अयाम में रिवायती कांगड़ी की मांग ने जोर पकड़ लिया है। जिला बडगाम के इलाके चारी शरीफ और जिला बांडीपुरा में तैयार होने वाली कांगड़ी काफी अच्छे दामों में बिक रही है। एक कांगड़ी की कीमत 250 रुपए से लेकर 3000 तक होती है। कांगड़ी साजी बजाते खुद एक फन है और चंद अफराद को ही इस फन में महारत हासिल है। वादी में इस साल गैस हीटर्स के इस्तेमाल से कई अमवात हो चुकी हैं, जिसके बाद अब लोग एहतियात करते हुए कांगड़ी को ही तरजीह दे रहे हैं। लोग मानते हैं कि कांगड़ी दूसरे आलात के मुकाबले महफूज है और सस्ती भी है। पहले ये हमारा रिवायती ये है मतलब तरीका है अपने आप को गर्म रखने का। दूसरा जो कुछ दिनों से आ रहे हैं मीडिया में भी कुछ कैजुअलिटीज हुई गैस बुखारी को लेकर, वो लीकेज प्रॉब्लम थी या वेंटिलेशन की प्रॉब्लम थी, उस वजह से लोगों में अब डर सा रह गया है। उस वजह से लोग अब यही प्रेफर कर रहे हैं कि कांगड़ी को ही हम। इसमें खर्चा भी कम आता है एज कम्पेयर टू गैस, वो अवेलेबल नहीं रहता है। यहाँ पर घरों में हमने कोयला पहले से जमा किया होता है। ठंड बहुत थी इस साल में, इसलिए हमने कांगड़ी का इस्तेमाल ज़्यादा किया। गैस बुखारी हमने छोड़ दिया क्योंकि वहाँ मर गए बहुत लोग गैस की वजह से, इसलिए हमने कांगड़ी लेना पसंद किया। कांगड़ी फरोश अक्सर शहरी श्रीनगर के मसरूफ तरीन बाजारों में पाए जाते हैं, मगर बटामालू बेहतरीन और डिजाइनर कांगड़ी के लिए मशहूर है। कांगड़ी के 1 दर्जन से ज्यादा व्यापारी इस मार्केट में अपनी रोजी कमाते हैं। इस साल कांगड़ी की मांग बढ़ जाने से ये अफराद काफी खुश नजर आ रहे हैं। सर्दी है, सर्दी बहुत है इस साल। पिछले 2-3 साल से ज्यादा इस साल सर्दी है। इस साल इसीलिए डिमांड है। हमारे पास बहुत किस्म की कांगड़ियाँ होती हैं। चारी शरीफ से आती है, बांडीपोरा से आती है, 4-5 जगह से आती है। डिमांड अच्छी थी, डिमांड अच्छी है इस साल। वादी कश्मीर में सर्दियों का होना कोई नई बात नहीं है और इस ठंड से बचने के लिए लोग सदियों से रिवायती तरीके इस्तेमाल करते आ रहे हैं।
ایسے میں یہی امید کی جا رہی ہے کہ کانگڑی کی قیمت کو اعتدال میں رکھا جائے گا تاکہ غریب افراد بھی کانگڑی خرید سکے۔ نیوز 18 کے لیے سری نگر سے پرویز بٹ کی رپورٹ۔ بروقت برفباری سے ضلع گاندربل میں میوہ باغات کے مالکان کافی خوش ہیں۔ کاشتکاری کے مطابق چلے کلاں میں برفباری میوہ باغات کے لیے کافی مفید ہوتی ہے۔ سیب اور دیگر میوہ جات کے درختوں کو قدرتی آبپاشی کی سہولت مل جاتی ہے۔ کاشتکاروں نے الزام لگایا کہ محکمہ ہارٹیکلچر نے نومبر میں برفباری کے نتیجے میں ہوئے نقصان کا معاوضہ ابھی تک ادا نہیں کیا ہے۔ یاد رہے کہ گاندربل سمیت وادی کے دیگر علاقوں میں اس وقت میوہ باغات کو کافی نقصان پہنچا تھا۔ ضروری ہے یہ برفباری اس ٹائم میں ہونے کا، کیونکہ پانی کے بہت ذخائر اس سے ہمیں پھر ایک سال بھر کے لیے مل رہے ہیں، اور دوسرا اگر جانیں گے جو ہم پھر بعد میں اس کو اریگیشن دیتے ہیں اپنے باغوں کو، اپنے پودوں کو، وہ اریگیشن وہاں تک نہیں جاتے ہیں جہاں تک ہمیں مطلب اس کی ضرورت پڑتی ہے، کیونکہ اگر دیکھا جائے گا سائنٹیفکلی 5 فٹ نیچے ہوتا تھا ہمارا یہ روٹ۔ اگر ہم اریگیشن اپنے باغوں میں دیتے ہیں وہ اریگیشن زیادہ سے زیادہ 2 یا 3 انچ تک جاتا تھا بہت، اگر ہم اس میں بار بار اریگیشن دیتے ہیں۔ لیکن یہ جو برف پڑا تھا بہت اس ٹائم میں چلے کلان میں، اب یہ آہستہ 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 انشاءاللہ گل جائے گا، تو پگھلنے سے یہ بہت نیچے تک ہو جائے گا۔ اس سے امید ہے انشاءاللہ رحمان جو سال اب یہ سٹارٹ ہوا تھا، جو ہمارا اب کا چالو ہونے والا سال ہے، انشاءاللہ ہمارے لیے بہت فائدہ مند ہوگا۔ نومبرس میں شین پہ سہ پیو اس شین، تم شین کور اس واریاہ نقصان، میوٕ کُلۍ ٲسۍ اَسہِ تِم وٲلِن، امریکن کُلۍ ؤتھۍ اَسہِ تَتھ منٛز واریاہ، پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ أکِس باغہٕ وٲلِس گوٚو نۄقصان۔ مگر پتہٕ حظ آو اَسہِ ہارٹیکلچر دوٚپُکھ تُہۍ دِیِو کیٛاہ پاس بُک کیٛاہ فوٹو سٹیٹ دِیِو، تمیُک دِمو تۄہہِ أسۍ معاوضہٕ حظ۔ اَسہِ حظ کٔرۍ پنٕنۍ ڈاکومنٹس برابر تہٕ مگر معاوضہ میوٗل نہٕ کُنہِ، اَسہِ وٕچھی نہٕ پتہٕ کانٛہہ حظ، ڈاکومنٹس نِیِکھ اَسہِ۔ نومبر 2018 کو برف باری نے میوہ باغات کو کافی نقصان پہنچایا تھا۔ ترال میں بھی اس برف باری سے باغ مالکان کو نقصان سے دوچار ہونا پڑا۔ کسانوں کا کہنا ہے کہ سرکار نے اس وقت معاوضہ دینے کا وعدہ کیا تھا، لیکن ابھی تک معاوضہ فراہم نہیں کیا گیا ہے۔ انہوں نے گورنر انتظامیہ سے مداخلت کی اپیل کی ہے۔ جب نیوز 18 اردو نے اس حوالے سے ڈپٹی کمشنر پلوامہ غلام محمد ڈار سے بات کی تو انہوں نے کہا کہ معاوضہ ان علاقوں کو دیا جائے گا جہاں 35% نقصان ہوا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ تحصیل انتظامیہ ترال نے جو نقصان کی رپورٹ دی ہے اس کے مطابق صرف 20% نقصان ہوا ہے۔ پیو باغات رود نا کہین، لنگ تہ پھٹ، میو اڑین پہ تہ پیو ؤس، پتہ کور یمو اعلان أسۍ ہسا دمو تۄہہِ آز معاوضہ۔ آز مان تو آز کٔژِم چھُ وۄنۍ ییٚمہِ رٮ۪تُن جنؤری ہُنٛد، تہٕ لہذا کٔرِتھ نہ آو یور کانٛہہ، نہ پرژھان، نہ نین تہٕ نہ دِین، نہ دِتُکھ کینٛہہ۔ حالانکہ اَسے گوٚو زیادٕ نۄقصان تہٕ باقٕے ڈسٹرکو کھۄتہٕ، مگر وٕنیُک تانۍ آو نہٕ سُہ اَسہِ دِنہٕ کینٛہہ۔ أسۍ حظ چھِ انتظامیہس گُزٲرِش کران کہ اگر ہسا جنوبی کشمیر کے پلوامہ اور شوپیاں اضلاع کے میوہ کاشتکار آج کل پریشانی میں مبتلا ہو گئے ہیں۔ بیرونی ریاست کی فروٹ منڈیوں میں سیب کی قیمتوں میں آ رہی گراوٹ سے کاشتکاروں میں تشویش پیدا ہو گئی ہے۔ میوہ صنعت سے جڑے افراد کا کہنا ہے کہ رواں برس پہلے ہی برف باری سے میوہ کاشتکاروں کو بڑے پیمانے پر نقصان کا سامنا کرنا پڑا۔ اب بیرونی ریاستوں کی منڈیوں میں سیب کی قیمتوں میں آ رہی کمی سے ان کے نقصان میں اضافہ ہو رہا ہے۔ جموں اور سری نگر کے رنگ روڈ کے تحت آنے والی زمین کے مالکان نے الزام لگایا کہ انہیں زمین کا معقول معاوضہ نہیں دیا گیا۔ جموں میں ایک پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے متاثرہ زمینداروں کی ایسوسی ایشن کے صدر راجہ مظفر بٹ نے مطالبہ کیا کہ متاثرہ کسانوں کو معقول معاوضہ دیا جائے۔